मई 634 के आखिरी हफ्ते में खालिद को अमीरुल मोमिनीन हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो का खत मिला, जिसका पहला फिक्रा खालिद के हज के मुताल्लिक था, जिसके मुताल्लिक खालिद मुतमईन थे कि अमीरुल मोमिनीन उससे बेखबर हैं। खत में खालिद के हज का इशारा करके सिर्फ इतना लिखा गया था, आइंदा ऐसा न करना। बाकी खत का मतन ये था, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अतीक बिन अबू कहाफा की तरफ से खालिद बिन वलीद के नाम। याद रहे कि अमीरुल मोमिनीन हजरत अबू बकर सिद्दीक अबू बकर कहलाते थे, लेकिन उनका नाम अब्दुल्ला बिन अबू कहाफा था और अतीक उनका लक़ब था जो उन्हें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फरमाया था। अस्सलामु अलैकुम, तारीफ अल्लाह के लिए जिसके सिवा कोई माबूद नहीं। दुरूदो सलाम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। हीरा से कूच करो और शाम सल्तनत रूमा में उस जगह पहुंचो जहां इस्लामी लश्कर जमा है। लश्कर अच्छी हालत में नहीं, मुश्किल में है। मैं इस तमाम लश्कर का जो तुम अपने साथ ले जाओगे और उस लश्कर का जिसकी मदद को तुम जा रहे हो सिपा सालार मुकर्रर करता हूं। रोमियों पर हमला करो। अबू उबैदा और उसके साथ के तमाम सालार तुम्हारे मातहत होंगे। अबू सुलेमान खालिद का दूसरा नाम। पुख्ता अज़म लेकर पेशकदमी करो। अल्लाह की हमायत और मदद से इस मुहिम को पूरा करो। अपने लश्कर को जो इस वक्त तुम्हारे साथ है दो हिस्सों में करो। एक हिस्सा मसना बिन हारसा के सुपुर्द करो। इराक का सिपा सालार मसना बिन हारसा होगा। ये वो इलाका सल्तनत फारस का जिसको इन्होंने मुसलमानों ने फतह किया था। लश्कर का दूसरा हिस्सा अपने साथ ले जाओ। अल्लाह तुम्हें फतह अता फरमाए। इसके बाद यहीं वापस आ जाना और इस इलाके के सिपा सालार तुम होगे। तकब्बुर न करना कि तकब्बुर और गुरूर तुम्हें धोखा देंगे और तुम अल्लाह के रास्ते से भटक जाओगे। कोताही ना हो। रहमतो करम अल्लाह के हाथ में है और नेक आमाल का सिला अल्लाह ही दिया करता है। खत पढ़ते ही खालिद ने अपने सालारों को बुलाया और कुछ खसियाना सा होकर उन्हें बताया कि उनके खुफिया हज का अमीरुल मोमिनीन को पता चल गया है और मैं खुश हूं इस पर कि फरागत खत्म हो गई है। खालिद ने कहा, हम शाम जा रहे हैं। खालिद तो जैसे मैदान जंग के लिए पैदा हुए थे। पले और शहर में बैठना उन्हें पसंद न था। उन्होंने सालारों को खत पढ़कर सुनाया और तैयारी का हुक्म दिया। इसके साथ ही उन्होंने लश्कर को दो हिस्सों में तकसीम किया। मुअर्रखों ने लिखा है कि खालिद ने तमाम सहाबाए किराम को अपने साथ रखा। सहाबाए किराम को लश्कर में इज्जत व एहतराम की निगाह से देखा जाता था। वलीद के बेटे मसना बिन हारसा ने कहा, खुदा की कसम मैं इस तकसीम पर राजी नहीं हूं जो तूने की है। तू रसूलुल्लाह के तमाम साथियों को अपने साथ ले जा रहा है। सहाबाए किराम को भी सही तकसीम कर। आधे सहाबाए किराम तेरे साथ जाएंगे, आधे मेरे साथ रहेंगे। क्या तू नहीं जानता कि इन्हीं की बदौलत अल्लाह हमें फतह अता करेगा? खालिद ने मुस्कुराकर सहाबाए किराम की तकसीम मसना बिन हारसा की ख्वाहिश के मुताबिक कर दी और अपने लश्कर के सालारों को हुक्म दिया, जितनी जल्दी मुमकिन हो तैयारी मुकम्मल करें और ये न भूलना कि हम अपने उन भाइयों की मदद को जा रहे हैं जो वहां मुश्किल में फंसे हुए हैं। खालिद ने कहा, जाया करने के लिए हमारे पास एक सांस जितना वक्त भी नहीं। मुसलमानों का वो लश्कर जो शाम में जाकर मुश्किल में फंस गया था, वो एक सालार की जल्दबाजी का और हालात को कबल अज वक्त न समझ सकने का नतीजा था। उसने शाम के अंदर जाकर रोमियों पर हमला करने की इजाजत अमीरुल मोमिनीन से इस तरह मांगी कि जिस तरह वो खुद आगे के अहवालो कवायफ को नहीं समझ सका था। इसी तरह उसने अमीरुल मोमिनीन को भी गुमराह किया। अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक दानिशमंद इंसान थे। उन्होंने उस सालार को हमला करने की खुली छुट्टी न दी, बल्कि ये लिखा, रोमियों से टक्कर लेने की ख्वाहिश मेरे दिल में भी है और ये हमारी दिफाई ज़रूरत भी है। रूमियों की जंगी ताकत को इतना कमज़ोर कर देना ज़रूरी है कि वह सल्तनत इस्लामिया की तरफ देखने की जुर्रत न कर सकें, लेकिन अभी हम उनसे टक्कर नहीं ले सकते। तुम उनके खिलाफ बड़े पैमाने की जंग न करना,
محتاط ہو کر آگے بڑھنا تاکہ خطرہ زیادہ ہو تو پیچھے بھی ہٹ سکو۔ تم یہ جائزہ لینے کے لیے حملہ کرو کہ رومیوں کی فوج کس طرح لڑتی ہے اور اس کے سالار کیسے ہیں۔ امیر المومنین نے صاف الفاظ میں لکھا کہ اپنے لشکر کو ایسی صورت میں نہ ڈال دینا کہ پسپائی اختیار کرو اور تمہیں اپنے علاقے میں آ کر بھی پناہ نہ ملے۔ اس سالار کا نام بھی خالد تھا، خالد بن سعید، لیکن میدان جنگ میں وہ خالد بن ولید کی گرد کو بھی نہیں پا سکتا تھا۔ اسے جن دستوں کا سالار بنایا گیا تھا وہ سرحدی فرائض انجام دینے والے دستے تھے۔ ان میں لڑنے کی اہلیت تھی اور ان میں لڑنے کا جذبہ بھی تھا، لیکن انہیں جنگ کا ویسا تجربہ نہ تھا جیسا خالد کے دستوں نے حاصل کر لیا تھا۔ امیر المومنین نے خالد بن سعید کو اپنی سرحدوں پر پہرا دینے کے لیے بھیجا تھا۔ ان دستوں کا ہیڈ کوارٹر ایک جگہ پر مقرر کر دیا گیا تھا۔ بعض مؤرخوں نے لکھا ہے کہ خالد کی پے بہ پے کامیابیاں دیکھ کر خالد بن سعید کو خیال آیا کہ خالد نے فارس کو شکستیں دی ہیں تو وہ رومیوں کو ایسی ہی شکستیں دے کر خالد کی طرح نام پیدا کرے۔ ابن حشام اور ایک یورپی مؤرخ ہنری سمتھ نے یہ بھی لکھا ہے کہ خلیفۃ المسلمین خالد بن سعید کی قیادت اور صلاحیتوں سے واقف تھے، اسی لیے انہوں نے اس سالار کو بڑی جنگوں سے دور رکھا تھا، لیکن وہ اس کی باتوں میں آ گئے۔ خالد نے بھی فراز کے مقام پر رومیوں سے ٹکر لی تھی، لیکن سرحدی معرکہ لڑا تھا، انہوں نے آگے جانے کی غلطی نہیں کی تھی۔ خالد بن سعید نے امیر المؤمنین کا جواب ملتے ہی اپنے دستوں کو کوچ کا حکم دیا اور شام کی سرحد میں داخل ہو گئے۔ اس وقت شام میں ہرقل رومی حکمران تھا جسے جنگوں کا بہت تجربہ تھا۔ رومیوں کی اپنی جنگی تاریخ اور روایات تھیں، وہ اپنی فوج کو انہی کے مطابق ٹریننگ دیتے تھے۔ یہ تقریباً انہی دنوں کا واقعہ ہے جب خالد فراز کے مقام پر رومیوں، فارسیوں اور عیسائیوں کے متحدہ لشکر کے خلاف لڑے اور انہیں شکست دی۔ اس سے رومی محتاط، مستعد اور چوکس ہو گئے تھے۔ انہوں نے اپنی فوج کو ہر لمحہ تیار رہنے کا حکم دے رکھا تھا۔ خالد بن سعید نے آگے کے احوال و قوائف معلوم نہ کیے، کوئی جاسوس آگے نہ بھیجا اور اندھا دھند آگے بڑھتے چلے گئے۔ آگے رومی فوج کی کچھ نفری خیمہ زن تھی۔ خالد بن سعید نے دائیں بائیں دیکھے بغیر اس پر حملہ کر دیا۔ رومیوں کا سالار باہان تھا جو جنگی چالوں کے لحاظ سے خالد کے ہم پلہ تھا۔ خالد بن سعید سمجھ نہ سکا کہ رومیوں کی جس نفری پر اس نے حملہ کیا ہے اس کی حیثیت جال میں دانے کی ہے، اور وہ انہی میں الجھ گیا۔ تھوڑی ہی دیر بعد اسے پتا چلا کہ اس کے اپنے دستے رومیوں کے گھیرے میں آ گئے ہیں اور عقب سے رومی ان پر ہلہ بولنے کے لیے بڑھے آ رہے ہیں۔ خالد بن سعید کے لیے اپنے دستوں کو بچانا ناممکن ہو گیا۔ اس نے یہ حرکت کی کہ اپنے محافظوں کو ساتھ لے کر میدان جنگ سے بھاگ گیا اور اپنے دستوں کو رومیوں کے رحم و کرم پر چھوڑ گیا۔ مسلمانوں کے ان دستوں میں مشہور جنگجو اکرمہ بن ابی جہل بھی تھے۔ اس ابتر صورتحال میں انہوں نے اپنے ہراساں دستوں کی کمان لے لی اور ایسی چالیں چلیں کہ اپنے دستوں کو تباہی سے بچا لائے۔ جانی نقصان تو ہوا اور زخمیوں کی تعداد بھی خاصی تھی۔ خالد بن سعید کے بھاگ جانے سے تمام دستوں کے جنگی قیدی ملنے کے بننے کے حالات پیدا ہو گئے تھے۔ اکرمہ نے مسلمانوں کو اس ذلت سے بچا لیا۔ مدینے اطلاع پہنچی تو خلیفۃ المسلمین نے خالد بن سعید کو معزول کر کے مدینہ بلا لیا۔ خلیفۃ المسلمین کے غصے کا یہ عالم تھا کہ انہوں نے خالد بن سعید کو بھری محفل میں بزدل اور نالائق کہا۔ خالد بن سعید خاموشی کی زندگی گزارنے لگا۔ اس سے زیادہ افسردہ آدمی اور کون ہو سکتا تھا؟ آخر خدا نے اس کی سن لی۔ بہت عرصے بعد جب مسلمانوں نے شام کو میدان جنگ بنا لیا تھا، خالد بن سعید کو وہاں ایک دستے کے ساتھ جانے کی اجازت مل گئی۔ اس نے اپنے نام سے شکست کا داغ یوں دھویا کہ بے جگری سے لڑتا ہوا شہید ہو گیا۔